बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक नए व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर जर्नलिस्ट ईसा नकवी। नकवी साहब, आपसे कुछ देर कबल ही वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी पार्लियामेंट हाउस पहुँचे हैं और एक अहम इजलास जो PTI का था उसमें भी उनकी शिरकत हुई है। बज़ाहिर तो ऐसा लग रहा है कि कल जो इमरान खान साहब से मुलाकात का दिन है, उनकी मुलाकात वो यकीनी बना सकें, उस हवाले से भी कोशिश नज़र आ रही है। आपकी क्या इत्तलात है, क्या अंडरस्टैंडिंग है, क्या आपकी राय है? क्या वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की अब कल जब वो 5वीं दफ़ा अडयाला जेल पहुंचेंगे, इमरान खान साहब से मुलाकात उनकी हो पाएगी? अभी मेरा ख्याल है ये तय नहीं है कि कल वो अडयाला जेल पहुंचेंगे या नहीं, लेकिन जब हम गुफ्तगू कर रहे हैं इस वक्त सुहेल आफरीदी साहब की इमरान खान से मुलाकात का इम्कान 1% से भी कम है। ओके, उसकी मैं आपको वजूहात बताता हूँ, क्योंकि मेरे पास इत्तला ये है कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी साहब के ख़िलाफ़ पहले ख़तरनाक मुकदमे की तैयारी शुरू हो चुकी है। ओके। और इसके हवाले से मैंने रब्ता किया वज़ीर आज़म हाउस की एक अहम शख्सियत से, और उन्होंने ऑन द रिकॉर्ड इस बात की तस्दीक की है कि एक हफ़्ते के अंदर अंदर एक मुकदमा कायम होने जा रहा है। वो मुकदमा क्या है, उसकी जुज़ियात क्या है, वो मैं आपके सामने रखूँगा। क्या हुआ है आज पार्लियामेंट हाउस में, उसकी जो ख़बर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से जारी की गई है। बेसिकली ऐवान वज़ीर आज़म से डबल गेम इस वक्त जो है वो सुहेल आफरीदी साहब के साथ हो रही है। सुहेल आफरीदी साहब इस तगोदौ में मसरूफ़ हैं कि उनकी इमरान खान से मुलाकात हो जाए, वो उनसे इंस्ट्रक्शंस ले सकें मुख्तलिफ मामलात पर। नवंबर में एहतजाज करना है या नहीं करना, वफाक के साथ ताउन करना है या नहीं करना, मुलाकातों में जो ऑफिशियली खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत की तरफ से शिरकत है वो किस लेवल पर होगी, कितना ताउन होगा, कितना नहीं होगा। लेकिन इस मुलाकात के हवाले से तो इतला ये है, जो इन्फॉर्म्ड सर्कल्स हैं वो ये बताते हैं कि जब तक 27वीं आईनी तरमीम पास नहीं होती उस वक्त तक इमरान खान साहब से मुलाकात का सवाल ही पैदा नहीं होता। इतनी दूर तो नहीं है, 14 नवंबर तक कह रहे हैं हो जाएगी पास। 14 नवंबर नहीं, आप कट ऑफ डेट अपने जहन में 14 नवंबर न रखें। जिस वक्त तक तोशाखाना 2 का केस मुलतवी किया गया है, दैट इज़ द कट ऑफ डेट। ओके, 27 नवंबर को होना है। जी हाँ। तो 27 नवंबर से पहले जो है वो अभी तो ड्रामा लगना है 27वीं आईनी तरमीम के ऊपर। अभी तो कल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मरकज़ी मजलिस आमला का इजलास बुलाना है। वहाँ पर इस तरमीम में जो 27वीं आईनी तरमीम है उसमें कुछ ऐसी चीज़ें शामिल होंगी जिनको निकलवाने का क्रेडिट बिलावल भुट्टो ने लेना है कि देखें हमने काला नाग जो है उसका जहर निकाल दिया है। लास्ट टाइम मौलाना साहब ने निकाला था, बिलावल साहब ने जमहूरी असूलों के मुताबिक हमने आईनी तरमीम पास की। बहरहाल कमिंग टू द स्टोरी, देखें जो अभी पहुँचे हैं सुहेल आफरीदी जो कर रहे हैं वो मुख्तलिफ है गंडापुर साहब से। हाँ। गंडापुर साहब के ऑप्टिक्स मुख्तलिफ थे। सुहेल आफरीदी जो हैं वो इस वक्त एक पॉपुलैरिटी वेव पर सवार हो चुके हैं, लेकिन ये पॉपुलैरिटी वेव जो है वो उनकी इमरान खान की तरफ से जब तक इंडोर्समेंट नहीं आती उनके डिसीजंस की, उनके लिए आने वाले वक्त में बहुत सारी मुश्किलात हो सकती हैं। उन्होंने ताउन करना है या नहीं करना, टेररिज्म के हवाले से, ऑपरेशंस के हवाले से, वफाक के साथ बहुत सारे मामलात पर वो सारे का सारा वो मशरूत कर चुके हैं। और इस सारे मंजरनामे में जो खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत है, अब उसने ऑफिशियली धमकी भी दी है कि हम पाँव नहीं पकड़ेंगे, हम गिरबान पकड़ेंगे। हाँ जी। सबसे पहले खबर देख लेते हैं कि जो अभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जारी की है वो खबर है जनाब कि कौमी असम्बली में तहरीक इंसाफ के अरकान की जानिब से वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी के इमरान खान साहब से मुलाकात करवाने के लिए करारदाद जमा करवा दी गई है। करारदाद पर PTI के अरकान कौमी असम्बली के दस्तखत हैं। इमरान खान पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात के सरबराह हैं। करारदाद का मतन, असम्बली अरकान असम्बली वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा और इमरान खान की मुलाकात की हिमायत करते हैं। करारदाद का मतन, बानी PTI से मुशावरत जमहूरी तकाज़ा है। अरकान का वफाकी हुकूमत और पंजाब हुकूमत से अहकामात पर अमल दरामद का मुतालबा। करारदाद में कहा गया कि मुलाकात आइनी और जमहूरी मुशावरत का हिस्सा है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को अडयाला जेल में इमरान खान से मुलाकात करने की इजाज़त दी जाए। असम्बली ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फ़ैसले पर मुकम्मल अमल दरामद का मुतालबा किया। ये तहरीक इंसाफ की भी करारदाद है, ये पास नहीं हुई कौमी असम्बली से, ये पेश होगी, इसके ऊपर बहस होगी, इसके ऊपर कौन वोट देता है कौन नहीं। लेकिन अब यही देखें सबसे बड़ा सवाल है। आपको मैं सुनवा देता हूँ मुकदमे पे आने से पहले कि कौन सा मुकदमा कायम होने जा रहा है, और उसके हवाले से मेरी जो इख्तियार वली से बात हुई है, इख्तियार वली साहब ने ऑन द रिकॉर्ड तस्दीक की है कि इस मामले पर मुकदमा कायम होने जा रहा है। बहरहाल ये जो करारदाद है, और आपने सवाल किया कि क्या ये करारदाद पास हो जाएगी, आप वज़ीर आज़म पाकिस्तान की गुफ्तगू सुन लें जो उन्होंने अब से चंद रोज़ पहले, जिस दिन खैबर पख्तूनख्वा की काबीना ने हल्फ लिया है, उस दिन वज़ीर आज़म साहब दानिश स्कूल के इफ्तिताह के लिए चित्राल में मौजूद थे।
چھتری پکڑ کر وزیر اعظم صاحب نے خطاب کیا تھا. اب اس خطاب کے بعد ٹیکنیکلی ہونا تو یہ چاہیے کہ قومی اسمبلی میں اس قرارداد میں ووٹنگ میں مسلم لیگ نون بڑھ چڑھ کر حصہ لے. اسے کہتے ہیں ٹو واک دا ٹاک. کہ جھوٹ بولا ہے تو قائم بھی رہو اس پر ظفر, آدمی کو صاحب کردار ہونا چاہیے. یہ وزیر اعظم صاحب کی گفتگو سنیں. بھی جب آفریدی صاحب وزیر اعلیٰ کے پی کے منتخب ہوئے تو میں نے ان کو ٹیلی فون کر کے ان کو مبارکباد پیش کی, اور میں نے ان کو کہا کہ آپ کو کے پی کے کی اسمبلی نے آپ کو منتخب کیا ہے, میں آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں, آپ منتخب وزیر اعلیٰ ہیں, اور میں پیشکش کرتا ہوں کہ وفاق آپ کے ساتھ بھرپور طور پر تعاون کرے گا, اور مل کر ہم پاکستان کے اندر ترقی اور خوشحالی, دہشت گردی اور بدامنی کا مقابلہ کریں گے. مجھے امید ہے کہ وہ میری اس پیشکش کو مثبت طور پر لیں گے, اس کو قبول کریں گے, اور ہم مل کر پاکستان کو عظیم بنائیں گے. پاکستان کو اللہ تعالیٰ نے بے پناہ معدنیات سے نوازنا ہے, چاہے وہ چترال ہے, چاہے وہ گلگت بلتستان ہے, چاہے وہ آزاد کشمیر ہے, چاہے وہ بلوچستان ہے, کے پی کے ہے, اور اس طرح اور بھی. وزیر اعظم صاحب نے ویسے مڑ چڑ کے گل ساری معدنیات تے کیوں آ جاتی معدنیات کی ساری گیم آپ کو پتہ ہے معدنیات جو ہیں. اچھا خیر اس کے اوپر میرا موقف اور کیا ہم اس کے اوپر گفتگو کرتے رہے ہیں وہ بڑی ویڈیوز میں موجود ہے. بہرحال وزیر اعظم صاحب جو ہیں انہوں نے چھتری بھی اٹھائی ہوئی ہے, انہوں نے ٹوپی بھی پہنی ہوئی ہے, اور اس ٹوپی اور چھتری کے نیچے ایک ڈبل گیم ہے. وزیر اعظم صاحب یہاں سے یہ اعلان کرتے ہیں, اب ہونا تو یہ چاہیے کہ جوک در جوک مسلم لیگ نواز کے لوگ اس حق میں آواز اٹھائیں کہ سہیل آفریدی منتخب وزیر اعلیٰ ہیں, ان کو کے پی کے اسمبلی نے منتخب کیا ہے, اور ان کو عمران خان سے ملاقات کی اجازت ہونی چاہیے, ان کو پالیٹکس کی اجازت ہونی چاہیے, لیکن جو قومی نوعیت کے معاملات ہیں ان پر وہ ہمارے ساتھ کوآپریٹ کریں. اور اگر قومی نوعیت کے معاملات پر سہیل آفریدی کوآپریٹ نہیں کرتے تو پھر آپ بدلے میں اپنی کوآپریشن کو سکویز ڈاؤن کر سکتے ہیں. لیکن یہاں پر معاملہ الٹا چل رہا ہے. ادھر سے وزیر اعظم یہ گفتگو کرتے ہیں, اس کے بعد کوئنسائڈ کرتی ہے ایک پریس کانفرنس جو اختیار ولی صاحب کرتے ہیں. میں پریس کانفرنس کا ایک آپریٹنگ پارٹ آپ کو سنوا دیتا ہوں 57 سیکنڈز کا, اور پھر اس کی بنیاد پہ میں نے اختیار ولی صاحب سے پوچھا کہ آپ یہ ہوائی فائرنگ کب تک کریں گے. مطلب آپ چاہتے ہیں کہ کچھ ہو؟ نہیں, میں نے پوچھا ان سے کہ کیا یہ آپ ایریل فائرنگ کر رہے ہیں, آپ کا مقصد سہیل آفریدی کو دباؤ میں لانا ہے, پاکستان تحریک انصاف کو دباؤ میں لانا ہے, آپ کا مقصد کچھ اور ہے, یا آپ کا مقصد دوسرا ہے, یا آپ عملی جامہ پہنائیں گے؟ اس میں انہوں نے کیا کہا یہ ذرا سن لیں. انہوں نے جو سہیل آفریدی صاحب کی ویڈیوز تھیں ان کے آفیشیل پیج کے اوپر, جس کو تحریک انصاف نے اس کے اوپر بڑا اسٹرانگ ریبٹل دیا ہے, اس کے اوپر اختیار ولی صاحب نے کیا کہا تھا, یہ سنیں. سہیل آفریدی, آئی ایم لیٹنگ یو نو کہ یہ جو آپ کی ویڈیو ہے یہ کانسیکوینشل ہے, اور آپ اپنے وکلا سے ضرور مشورہ کر لیجئے کہ اس کے کانسیکوینسز کیا کیا ہو سکتے ہیں. میرے خیال میں اٹس بیٹر کہ سب سے پہلے بلا تفریق بلا تاخیر آپ کے لیڈر کو, آپ کی جماعت کے تمام ان لوگوں کو جنہوں نے 9 مئی جیسے واقعات کیے, جو پاکستان پر چڑھ دوڑے تھے, ان کو یکسر یکلخت غیر مشروط ان کو قوم سے معافی مانگنی ہوگی, ان کو افواج پاکستان سے معافی مانگنی ہوگی, ان کو ریاست پاکستان سے معافی مانگنی ہوگی. اور ہم سمجھتے ہیں کہ عشق عمران بمقابلہ عشق پاکستان ہے, اور جیت ہوگی انشاءاللہ پاکستان کی ہوگی, عشق پاکستان کی ہوگی. پاکستان زندہ باد, ہمیشہ زندہ باد. اچھا, اب ان کی اس پریس کانفرنس کے جواب میں جو مینا خان آفریدی نے اور شفیع جان صاحب نے جو وزیر اطلاعات ہیں خیبر پختونخوا کے, انہوں نے پریس کانفرنس کی, انہوں نے کہا کہ یہ جعلی وزیر اعظم کے جعلی کوآرڈینیٹر ہیں, اور ان کو 4000 ووٹ ملے تھے یا 5000 ووٹ ملے تھے, یہ تیسرے نمبر پہ یا چوتھے نمبر پہ تھے, ان کو یہ کہنا بنتا ہی نہیں, زیب نہیں دیتا. میں نے اختیار ولی صاحب کو فون کیا, میں نے ان سے پوچھا کہ آپ ایریل فائرنگ کر رہے ہیں یا عملی طور پر کچھ ہونے جا رہا ہے, کیونکہ آپ جس وزیر اعظم کے کوآرڈینیٹر ہیں تو وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ تو بات کچھ اور کر رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ الیکٹڈ سی ایم ہیں اور ہم ان کے ساتھ کوآپریٹ کرنا چاہتے ہیں, شبانہ روز ترقی جو ہے وہ شبانہ روز محنت کریں گے, اور ملک کو ترقی کی راہ ملک جو ہے اس میں دودھ اور شہد کی نہریں بہیں گی وغیرہ وغیرہ, جو ان کے جو ابھی بہ رہی ہیں لفاظی ہے, جو طریقہ کار ہے ان کا.
تو اختیار ولی صاحب نے آفیشلی اس بات کو کنفرم کیا ہے کہ 1 ہفتے سے 10 دن کے اندر ان کے مطابق سہیل آفریدی صاحب پر اس مبینہ ویڈیو میں جس میں وہ کور کمانڈر ہاؤس جانے کی یا اس کے قریب ہونے کی یا وہ گفتگو کر رہے ہیں، اس کی بنیاد پہ انہوں نے کہا ہے کہ ایک مقدمہ قائم ہونے جا رہا ہے۔ میں نے کہا کہ کس قسم کا مقدمہ، یعنی اس میں کیا ہوگا؟ انہوں نے کہا کہ دیکھیں ان ویڈیوز کا فورینزک ہوگا، سہیل آفریدی صاحب پر دہشت گردی کا مقدمہ قائم ہوگا، اور وہ ریکارڈنگ ڈیوائس اور وہ سب کچھ بھی طلب کیا جائے گا وغیرہ وغیرہ۔ اب یہ ان کا موقف ہے، اب دیکھنا ہے کہ وہ واقعی اس کو ایک پریشر ٹیکٹک کے طور پر استعمال کریں یا یہ ہونے جا رہا ہے۔ لیکن اس تمام کی وجہ سے عدیل سرفراز صاحب اس وقت بحران بہت بڑھنے جا رہا ہے، اور سیاسی تصادم جو ہے اگر اس نے وقوع پذیر نہیں بھی ہونا ہے، کیونکہ ایک اس وقت کچھ لوگ جو ہے وہ رپورٹ کر رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف میں رائے منقسم ہے، اور عمران خان صاحب سے بھی جو نامزد لیڈر آف دی اپوزیشنز ہیں قومی اسمبلی میں اور سینٹ آف پاکستان میں، انہوں نے یہ پیغام پہنچایا عمران خان تک کہ نومبر میں احتجاج کی کال نہ دیں۔ اوکے، نومبر میں جو ہے وہ ابھی اس کی ظاہر ہے کہ کچھ جزیات یہ ہیں کہ ابھی سہیل آفریدی کو ٹائم چاہیے یا ایک احتجاج کے لیے۔ دوسری جانب فیصل وابڈہ کے بیانات ہیں، فواد چودھری صاحب ایون کہہ رہے ہیں کہ اب کی بار تو پھر وہی حال ہوگا جو مرید کے میں ہوا ہے، تو یہ بھی ایک وجہ ہو سکتی ہے۔ بہت سارے لوگ اس قسم کی گفتگو کر رہے ہیں، تو ایک بڑے بحران کی طرف جو ہے وہ ملک بڑھ رہا ہے۔ کیونکہ دیکھیں دوسری طرف سے جب یہ ساری چیزیں وقوع پذیر ہو رہی ہیں تو وزیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر صاحب تو آپ کو یاد ہے کہ ایک ڈیفرنٹ قسم کا موقف جو ہے وہ لیا کرتے تھے، اور وہ پھر میڈیا پہ اس طریقے سے اپیئر بھی نہیں ہوتے تھے۔ یہ جو نئے وزیر اطلاعات بنے ہیں خیبر پختونخوا کے، ایک تو ان کے وہ باقاعدہ ہارڈ لائنرز میں شامل ہیں، اور انہوں نے مختلف ٹاک شوز پہ اپیئر ہونا شروع کیا۔ ایک گفتگو انہوں نے کی طلعت حسین صاحب کے پروگرام، طلعت حسین صاحب کے پروگرام میں ان کی گفتگو 2 منٹ 19 سیکنڈ کی ہے۔ اگر آپ سن لیں تو آپ کو پلس کا اندازہ ہو جاتا ہے کہ یہاں پر معاملہ جو ہے وہ پاؤں پکڑنے سے زیادہ وہ کہتے ہیں کہ ہم پختون ہیں اور ہم پاؤں نہیں پکڑیں گے، ہم گریبان پکڑیں گے، جس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو نومبر کا مہینہ ہے یہ ایک بہت بڑی رولر کوسٹر رائیڈ جو ہے وہ ہو سکتا ہے۔ اس میں بھی بہت بڑے بڑے سیاسی دھچکے اور ہچکولے جو ہے وہ آنے کا امکان موجود ہے۔ یہ میں آپ کو سنواتا ہوں کہ انہوں نے شفیع جان صاحب نے اس سارے معاملے پر موقف کیا لیا ہے، اور یہ آپ یوں سمجھیں کہ خیبر پختونخوا کی حکومت کا اور سہیل آفریدی کا موقف ہے۔ زبان بڑی سخت ہے، یہ دھمکی والی زبان ہے۔ کیا ہم نے سخت زبان استعمال کی ہے؟ جب ایک بندے کے ایسے کی تیسے آپ کے ایک میڈیا کے دوست کے ذریعے پیغام آیا کہ جی سہیل آفریدی کی ملاقات ہم نہیں کروائیں گے، اس کی ایسی کی تیسی، تو مینڈیٹ ہمارا ہے، صبح ہمارا ہے، اس مینڈیٹ کی طرف جو بھی دیکھے گا اس کی ایسی کی تیسی اس پہ آپ کو کس نے کہا کہ یہ پیغام ان کی طرف سے آیا؟ سر ویسے کہہ رہا ہوں نا، مطلب میں بھی کہہ سکتا ہوں اگر انہوں نے بات کری تو خود بات کر لیتے، پھر سے ہے سر۔ ایک یہ بات تو نہیں ہے نا، آپ دیکھیں ان کا رویہ دیکھ لیں۔ اب جب سہیل آفریدی صاحب 8 اکتوبر کو اناؤنس ہوتے ہیں، 8 اکتوبر سے لے کے آج تک ان کے پارٹی کے وزراء نے کیا کچھ نہیں کہا۔ یہ طریقہ ہے، مطلب وہ ایک الیکٹڈ سی ایم ہے، اس کے بعد اس کے حلف کا جو ڈرامہ ہوا، پشاور ہائی کورٹ نے ورڈکٹ دے دیا، اس کے بعد ہم اسلام آباد ہائی کورٹ گئے، ہائی کورٹ نے کہا جس سی ایم صاحب کو ہمارے قائد عمران خان صاحب سے ملایا جائے، اس کی عمل درآمد کوئی نہیں ہو رہا، تو ہم جائیں تو کدھر جائیں؟ پھر جب ہم مذمت اور سخت زبان استعمال کرتے ہیں تب بھی ایشو ہے۔ ہم تو آئین اور قانون کے دائرے کے اندر ہے کہ عدالتوں میں جا رہے ہیں، ہمارے کیسز نہیں لگ رہے، خان صاحب کا کیس ہی نہیں لگ رہا۔ مجھے آپ کے پاس ابھی لائبل کیا کریں گے؟ آپ کے بیان کے مطابق عدالت سے آپ کو ضرورت نہیں ہے، انہوں نے مارشل آرٹ لگایا ہوا ہے، اسٹیبلشمنٹ آپ کی بات نہیں سن رہی، تو اب آپ کیا کریں؟ ترجیح نمبر 1 آپ نے بتایا کیا کریں؟ صاحب نیچرل فینومینا ہے، جب آپ ایک بندے کو اس حد تک دیوار کے ساتھ لگائیں گے تو کیا کریں؟ اس کے پاس دوسرا آپشن ہو، یا گریبان میں ہاتھ ڈالے گا یا وہ آپ کے پاؤں پڑے گا۔ ہم پختون لوگ ہیں، پٹھان لوگ ہیں، ہم تو پھر گریبان میں ہاتھ ڈالیں گے۔ میں چاہتا ہوں اس کی خدوخال بنا لیتے ہیں، اس سے مراد کیا ہے؟ پی ایم کی کال آئی سی ایم صاحب کہتے ہیں کہ جی میری ملاقات کروائی جائے، پی ایم کہتے ہیں کہ جی میں پوچھ بتاؤں گا۔ اب اختیار کہاں پہ ہے؟ ایک پی ایم اتنا بے اختیار ہے کہ وہ معذرت کے ساتھ میں کہتا ہوں کیا پی ایم کوئی جیل سپرنٹینڈنٹ لگ گیا ہے آپ کو جو ہے وہ ان سے پوچھ کے بتایا۔ ایک منٹ کے لیے ہم بیرسٹر صاحب کی بات مانتے ہیں، اس کے بعد کوئی جواب آیا ان کا؟ ابھی تک ہم جواب کے منتظر ہیں۔ چترال میں آگے انہوں نے ایک خیر سگالی کا میسج دیا، کوئی گورنمنٹ میں ہم اس کا خیر مقدم کرتے ہیں، لیکن یہ اس طرح نہیں چلے گا سر۔ تو آپ نے اپنا دیکھیں جب آپ کو مرکز بلاتا ہے آپ کو مزمل صاحب کو بھجوا دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہم وہ سیلفیاں سر 9 منتخب وزیر اعلیٰ جب تک عمران خان صاحب سے نہیں ملے گا وہاں سے ڈائریکشن نہیں آئے گی، ہم کسی بھی میٹنگ میں نہیں جائیں گے، ہماری کلیئر ڈائریکشن ہے۔
लेकिन सुप्रीम कोर्ट के अपने फैसले के मुताबिक अगर कोई सजा याफ्ता शख्स है, ज़रा मुकदमे चल रहे हैं, तो वो ना तो पार्टी को डायरेक्ट कर सकता है, ना उसका सरकार रह सकता है, और ये फैसले जो है इमरान खान ने नवाज शरीफ के केस के अंदर सेलिब्रेट किए हुए हैं। तो आप ये कह रहे हैं कि आपने कानून आइन की बात की, मैं सिर्फ कानून आइन के हवाले से बात करूंगा, तो आप ये कह रहे हैं कि एक ऐसा शख्स जो जेल काट रहा है, आप लीडर है, आप तो सलाखों पे रखते हैं, सौ बिस्मिल्लाह, जाली मुकदमा ये ऐड चलो ठीक है सजा याफ्ता तो है ना, तो आप उसके डायरेक्शन के बाद सुबह के तौर पर जब नवाज शरीफ जेल में थे, जब जरदारी साहब जेल में थे, तो 120 लोग उनसे मुलाकात करते थे, ये सब ऑन रिकॉर्ड है। जब इनके लीडर लंदन में थे, तब पूरी कैबिनेट लंदन जाती थी, वहाँ इनसे मशवरे होते थे। लेकिन देखिए वही बात आ जाती है कि एक रियासत दो दस्तूर। दो मेजर टेक अवेज हैं खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत का जो मौक़िफ़ है उसके। नंबर 1 ये कि जब आप हमें दीवार पे, और हम दीवार से लग चुके हैं, अब हमारे पास 2 ऑप्शंस हैं कि या हम आपके पाँव पकड़ लें या हम आपका गिरबान पकड़ लें। तो उन्होंने उसको कहा है कि जनाब हम पख्तून हैं तो हम पाँव तो नहीं पकड़ेंगे, हम गिरबान पकड़ेंगे। दूसरा उसका मेजर टेक अवे ये है कि वो ये कह रहे हैं कि हमने ये तय कर लिया है कि वफाक के साथ ताउन और वफाक के साथ मुलाकातों में शिरकत वो इमरान खान से मुलाकात के साथ मशरूत है। ठीक है। और जब आप यहाँ पर शहर इक़्तिदार में जुड़वा शहरों में लोगों की पल्स देखते हैं, इन्फॉर्म्ड सर्कल्स की गुफ्तगू देखते हैं, सियासी ड्राइंग रूम्स में होने वाले तबसरे सुनते हैं, तो आपको एक बात पता चलती है कि इमरान खान साहब के साथ मुलाकात 27वें आईनी तरमीम से पहले तकरीबन नामुमकिन है। एक वाहिद ऑप्शन ये है कि अगर मुस्लिम लीग नून या पीपल्स पार्टी कोई एडवेंचर करने की कोशिश करते हैं 27वीं आईनी तरमीम के मामले पर, तो फिर जेल से बयान भी, जेल तक एक्सेस भी, वो सब कुछ हो जाएगा। तो एक बहुत एडवेंचर से क्या मुराद है आपकी? यानी वो कहते हैं कि जनाब फला चीज़ निकाल दो और उसमें कोई असल चीज़ भी शामिल होती है। आप गैर ज़रूरी चीज़ें जो है वो तरमीम से निकलवा लें, उसके लिए आप अपने डॉले बना के दिखा दें अपने लोगों को, प्ले टू द गैलरी। आप कह दें कि जनाब देखें उसमें फला चीज़ इतना बड़ा जहरीली किस्म की तरमीम थी, हमने वो निकलवा दी। पीपल्स पार्टी उसका क्रेडिट ले ले, कोई एक आधी चीज़ का कोई और बंदा क्रेडिट ले ले कि हमने फला चीज़ पे मौक़िफ़ तब्दील करा दिया, तो मौलाना फजलुर रहमान जो है वो फेस सेविंग ले ले और फिर उसके बाद जो है वो आईनी तरमीम पास हो जाए। लेकिन अगर उसमें से असल चीज़ों के साथ छेड़छाड़ करने की अगर कोशिश की गई तो फिर जो है वो हुकूमत पर दबाव बढ़ाने के लिए और भी बहुत कुछ हो सकता है। लेकिन देखें हमारे सामने इस वक्त एक पूरी बुरानी कैफियत जो है वो सामने आ रही है, और कल सुहेल आफरीदी साहब की मुलाकात का इम्कान अभी तक जब हम गुफ्तगू कर रहे हैं ओवरनाइट, आपको पता है कि ये शहर इक़्तिदार जो है वो इलेक्टेड और सिलेक्टेड एलीट का शहर, यहाँ पर साजिशें पनपती हैं, जन्म लेती हैं, साजिशी थियरीज़ के ऊपर गुफ्तगू होती है और नई थियरीज़ भी जन्म लेती हैं। तो यू नेवर नो, ओवरनाइट भी कुछ ऐसी डेवलपमेंट्स कभी कभार हो जाती हैं कि जिससे, लेकिन फिल वक्त तब्दीली का इम्कान, फिलहाल तो पाकिस्तान में ऐसी कोई महज 1%। जहाँ तक ताल्लुक इस करारदाद का, मैं तो ये कहूँगा कि अगर ये करारदाद मंजूर भी हो जाती है, इस पर मुस्लिम लीग नून, जैसा कि आप कह रहे थे, शहबाज शरीफ साहब के अपने मौक़िफ़ की अगर वो तायीद करते हैं, उनके पार्टी रहनुमा जाते हैं और इसके हक़ में राय दे देते हैं, तब भी मैं समझता हूँ कि मुलाकात इमरान खान साहब से सुहेल आफरीदी साहब की मुश्किल नज़र आ रही है, क्योंकि अदालती फ़ैसलों को जब उन्होंने जेल इंतज़ामिया ने रद्दी की टोकरी में फेंक दिया। बहरहाल देखते हैं। और ये जो मुकदमे वाली खबर है ये बड़ी इंटरेस्टिंग और खौफनाक है। इससे बज़ाहिर ऐसे ही लग रहा है कि अब मामलात बिगाड़ की तरफ जाएंगे, दहशतगर्दी का मुकदमा कायम हो जाएगा एक इलेक्टेड सीएम पे, तो फिर ऑब्वियसली फिर नाअहली तक बात जाएगी। नाअहली तक ना भी जाए, लेकिन एक आप यूँ समझें कि खींचा तानी, बहरानी कैफियत, और लेकिन जिस मुकदमे में माजरत के साथ की जा रही है, लेकिन मैं आपको सिर्फ एक बात बता दूं, हमने पिछले 3-3.5 साल की पाकिस्तान की सियासत में ये सीखा है कि ये जो जेन ज़ी और ये वाली जो इस वक्त मेजॉरिटी है पाकिस्तान में, आप जितना किसी के ऊपर दबाव डालने के लिए इक़दाम करते हैं वो मज़ीद पॉपुलर हो जाता है। सुहेल आफरीदी के ख़िलाफ़ ये मुकदमा सुहेल आफरीदी की पॉलिटिकल प्रोफाइलिंग बहुत ऊपर ले जाएगा। अगर उनको मतलब बिल्कुल ही शुरू से रुकावट ना डाली जाती उनके इलेक्शन में, कोई बयान ना दिए जाते, उनको बनने दिया जाता, उनके मुकाबले में कैंडिडेट ना लाए जाते, उनके मुकाबले में बहुत मुख्तलिफ़ किस्म के बयानात ना दिए जाते, एक नॉर्मल प्रोसेस के ज़रिए वो सीएम बन जाते, उनको डायरेक्टली इमरान खान तक एक्सेस मिल जाता, तो सुहेल आफरीदी की गुफ्तगू में ना जो आपको वज़न, यानी कि उस तरीके से एक नेशनल लेवल के ऊपर इस वक्त अगर कुछ लोगों के जो बेसिकली न्यूज़ मेकर्स हैं उनमें सुहेल आफरीदी न्यूज़ मेकर हैं, कर्टसी द पॉलिसी अडॉप्टेड टुवर्ड्स हिम बाय ऑल द फोर्सेस, पॉलिटिकल फोर्सेस सिटिंग इन द सेंटर। बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है। बहरहाल देखते हैं, चीज़ें पाकिस्तान में तब्दील भी हो जाती हैं। आज के इस व्लॉग से इतना ही। मुझे ईसा नकवी साहब को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।